इक्वेरियस, 15 जून से 21 जून के दरमियान आपको किसी बात का जवाब किसी लंबी वजाहत से नहीं मिलेगा। ये जवाब किसी के रवैये से आएगा, किसी के बदलते हुए लहजे से आएगा, किसी के बार बार दोहराए जाने वाले अमल से आएगा, और शायद किसी ऐसी अंदरूनी हकीकत से आएगा जिसे आपका दिल पहले ही महसूस कर चुका था, मगर आपका जहन अभी तक मुकम्मल तौर पर मानने के लिए तैयार नहीं था। इस हफ्ते इक्वेरियस के लिए सबसे बड़ा पैगाम ये है, जो चीज़ बार बार दोहराई जा रही है वो इत्तेफाक नहीं, वो इशारा है। इक्वेरियस, आप आमतौर पर जज्बात में बहकर फैसला नहीं करते, आप फौरन रद्द-ए-अमल नहीं देते। आप देखते हैं, सोचते हैं, बात को कई जावियों से परखते हैं, और फिर एक दिन अंदर ही अंदर आपको समझ आ जाती है कि असल हकीकत क्या है। इस हफ्ते भी कुछ ऐसा ही हो सकता है। कोई पुराना सबक, कोई अधूरा ताल्लुक, कोई रुका हुआ मंसूबा, या कोई ऐसी बात जो दिल के अंदर खामोशी से चल रही थी, आपको एक नया इशारा दे सकती है। लेकिन एक्वेरियस, इस बार इशारा शोर में नहीं आएगा, ये किसी के मुस्तकिल रवैये में आएगा, किसी के वादे और अमल के फ़र्क में आएगा, किसी के बार बार बदलते मिजाज में आएगा, या किसी ऐसे सुकून में आएगा जो आपको बताएगा कि अब आपको किस सिमत जाना है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ पेश गोई नहीं बल्कि वक्त, एहसास, फैसलों और रूहानी सिमत की ज़बान समझा जाता है। आइए देखते हैं 15 जून से 21 जून 2026 के इस हफ्ते में इक्वेरियस के लिए सितारे कौन सा अहम पैगाम ला रहे हैं। इक्वेरियस, इस हफ्ते की मजमूई कैफियत ज़हनी बेदारी, अंदरूनी मुशाहदे और दोहराए जाने वाले रवैयों को समझने की है। 15 जून के करीब न्यू मून आपके ख्यालात, राब्तों और अंदरूनी सवालात पर नई रोशनी डाल सकता है। ये वक्त आपको जल्दबाजी में फ़ैसला करने के लिए नहीं बल्कि सही बात को पहचानने के लिए तैयार कर रहा है। मरकरी की कैफियत गुफ्तगू, पैगामात और दिल में रुकी हुई बातों को ज़्यादा हसास बना सकती है। यूरेनस, जो इक्वेरियस की जदीद रूलिंग एनर्जी समझा जाता है, आपको पुराने तरीक़ों से निकाल कर एक नई सोच अपनाने की तरफ धकेल सकता है। सैटर्न की संजीदा एनर्जी आपसे कह रही है कि सिर्फ इशारा देखना काफ़ी नहीं, अब इस इशारे को एक पुख्ता फैसले में बदलना भी ज़रूरी है। ये तीनों एनर्जीज मिलकर इक्वेरियस को एक ही पैगाम दे रही हैं, देखें, समझें और फिर वो फैसला करें जो आपके सुकून और मुस्तकबिल दोनों के हक में हो। यहाँ से इस हफ्ते का असल सवाल शुरू होता है। कौन आपकी मौजूदगी की कदर करता है, कौन आपके सुकून को समझता है, और कौन सिर्फ आपकी दस्तयाबी का आदी हो चुका है। ये सवाल आपको रिश्तों की तरफ ले जाता है, क्योंकि जहाँ रवैये वाजे होते हैं वहाँ ताल्लुकात की हकीकत भी सामने आने लगती है। मोहब्बत और रिश्तों के मामले में यह हफ्ता एक्वेरियस के लिए एक नर्म मगर गहरा इम्तिहान ला सकता है। ये इम्तिहान लड़ाई का नहीं होगा, यह दिल की खामोश जांच का इम्तिहान होगा। आप किसी शख्स को नए अंदाज से देख सकते हैं, शायद वही शख्स जिसके अल्फाज कभी आपको मुतासिर करते थे, अब इसके अमल आपको सोचने पर मजबूर करें। इक्वेरियस, इस हफ्ते आपका दिल ये नहीं पूछेगा वो मुझसे मोहब्बत करता है या नहीं, आपका दिल ये पूछेगा क्या इसके साथ मेरा दिल पुरसुकून रहता है, क्या ये शख्स मेरे एहसासात को हल्का नहीं लेता, क्या ये मेरे वक्त, मेरी सोच और मेरी ज़ाती हदूद की इज़्ज़त करता है। अगर आप किसी ताल्लुक़ में हैं तो इस हफ्ते छोटी सी बात बड़ी गलतफहमी बन सकती है। अगर इसे वक्त पर नरम अंदाज में साफ ना किया गया, खामोशी को दीवार ना बनने दें। अपनी बात कहें मगर लहजे को सख्त ना करें, शिकायत को इल्ज़ाम ना बनाएं और एहसास को बोझ ना बनाएं। आप कह सकते हैं, मुझे बहस नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ सच्चाई चाहिए। ये जुमला इस हफ्ते एक्वेरियस के लिए बहुत अहम हो सकता है। अगर आप अभी किसी ताल्लुक़ में नहीं हैं तो कोई राब्ता अचानक मुतहरिक हो सकता है। ये राब्ता किसी पैगाम, किसी काम, किसी पुरानी जान पहचान या किसी आम सी गुफ्तगू से शुरू हो सकता है। लेकिन इस बार एक्वेरियस जल्दी मुतासिर नहीं होगा। आप सिर्फ खूबसूरत बातों को नहीं देखेंगे, आप ये देखेंगे कि सामने वाला शख्स मुसलसल कैसा है। क्या वो आपको सुकून देता है, क्या वो आपकी सोच को समझता है, क्या वो आपको अपने आप से दूर करता है या आपको अपनी असल वजूद के करीब लाता है। यही आपकी जज्बाती तरक्की है। और जब दिल अपनी असल ज़रूरत पहचान लेता है तो ज़िंदगी के अमली मामलात भी ज़्यादा साफ नज़र आने लगते हैं। काम, कारोबार और पैसे के मामले में ये हफ्ता एक्वेरियस को एक ख़ास पैगाम दे रहा है।
اپنے منفرد خیال کو صرف ذہن میں بند نہ رکھیں۔ ایکویریس کے ذہن میں اکثر دوسروں سے مختلف خیالات آتے ہیں۔ آپ مستقبل کو پہلے محسوس کر لیتے ہیں، آپ امکانات دیکھتے ہیں، آپ نئی سمت سوچتے ہیں، مگر کبھی کبھی خیال بہت بڑا ہوتا ہے اور عمل بہت دیر سے شروع ہوتا ہے۔ اس ہفتے ستارے آپ سے کہہ رہے ہیں، بڑا قدم ضروری نہیں، پہلا قدم ضروری ہے۔ کسی منصوبے کو لکھیں، کسی ادھورے خیال کو ترتیب دیں، کسی کام کا آغاز کریں اور ایک ایسا عملی قدم لیں جو آپ کے مستقبل کو صرف سوچ نہیں، حقیقت کی طرف لے جائے۔ پیسے کے معاملے میں جذباتی خرچ سے بچیں۔ ہر وہ چیز جو اس وقت دل کو اچھی لگے ضروری نہیں کہ بعد میں بھی فائدہ دے، اس لیے خریدنے سے پہلے رکیں، سوچیں اور خود سے پوچھیں، کیا یہ ضرورت ہے یا صرف وقتی سکون؟ یہ سوال آپ کو غیر ضروری دباؤ سے بچا سکتا ہے، اور جب انسان اپنے وقت، خیال اور پیسے کو سنبھالنا شروع کرتا ہے تو گھر اور اندرونی سکون کے معاملات بھی ایک نئے انداز سے سامنے آتے ہیں۔ خاندان اور قریبی رشتوں کے لحاظ سے یہ ہفتہ ایکویریس کے لیے خاص طور پر اہم ہے۔ ایکویریس کو لوگ اکثر دور سمجھ لیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ آپ کو فرق نہیں پڑتا، کبھی سمجھتے ہیں کہ آپ جذباتی طور پر بہت مضبوط ہیں، اور کبھی لوگ یہ بھی سوچ لیتے ہیں کہ آپ کو کسی بات سے تکلیف نہیں ہوتی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ سب محسوس کرتے ہیں، بس آپ ہر احساس کو الفاظ میں نہیں بدلتے، آپ ہر درد کو ظاہر نہیں کرتے، آپ ہر بات پر شور نہیں کرتے۔ اس ہفتے گھر یا قریبی ماحول میں کسی کی توقع، کسی کی بات یا کسی کا رویہ آپ کے اندر ایک خاموش دباؤ پیدا کر سکتا ہے۔ آپ مدد کرنا چاہیں گے لیکن اپنے سکون کی قیمت پر نہیں۔ اس ہفتے ضروری ہے کہ آپ اپنی ذاتی حدود بھی قائم رکھیں اور اپنی نیت بھی واضح کر دیں۔ لوگوں کو یہ سمجھانا ضروری ہو سکتا ہے کہ آپ خاموش ہیں، بے حس نہیں، آپ فاصلے پر ہیں مگر لا تعلق نہیں، آپ سوچ رہے ہیں مگر بھاگ نہیں رہے۔ یہ توازن اس ہفتے آپ کے دل کو بہت سی غیر ضروری تھکن سے بچا سکتا ہے۔ اب ایک اہم حصہ آتا ہے اس ہفتے کے سرخ اشارے اور سبز اشارے۔ سرخ اشارہ یہ ہے کہ کوئی شخص صرف اپنی ضرورت کے وقت آپ کو یاد کرے، باتوں میں نرمی ہو مگر عمل میں لاپرواہی ہو، آپ کے سوال کو ڈرامہ کہا جائے یا آپ کو اپنی ہی قدر پر شک کروایا جائے۔ سرخ اشارہ یہ بھی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ رہ کر اپنی اصل آواز کھونے لگیں۔ سبز اشارہ یہ ہے کہ کوئی شخص آپ کی ذاتی حدود کا احترام کرے، بات کم کرے مگر عمل صاف رکھے، آپ کو وضاحتوں میں الجھانے کی بجائے آسانی دے اور آپ کے مستقبل کو سنجیدگی سے دیکھے۔ ایکویریس، اس ہفتے فرق پہچاننا ضروری ہے۔ اصل پہچان الفاظ نہیں، تسلسل ہے۔ جو بار بار ایک جیسا رویہ دکھاتا ہے وہی اس کی اصل کیفیت ہے، اور یہی سمجھ آپ کو ہفتے کے اہم موڑ پر لے جا سکتی ہے۔ کبھی کبھی فیصلہ کسی بڑے حادثے سے نہیں آتا، کبھی فیصلہ ایک چھوٹی سی ریپیٹڈ فیلنگ سے آتا ہے۔ وہ احساس جو بار بار دل میں اٹھتا ہے، وہ تھکن جو بار بار واپس آتی ہے، وہ سوال جو ہر بار خاموشی میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ اور جب ایک ہی احساس بار بار واپس آئے تو اسے کمزوری نہ سمجھیں، کبھی کبھی دل ذہن سے پہلے حقیقت پہچان لیتا ہے۔ اس ہفتے وہی احساس ایکویریس کو اندر سے جگا سکتا ہے۔ 15 جون سے 21 جون کے درمیان کوئی ایک لمحہ ایسا آ سکتا ہے جہاں آپ اندر ہی اندر فیصلہ کریں گے، اب میں پرانا پیٹرن دوبارہ نہیں دہراؤں گا۔ یہ فیصلہ باہر سے چھوٹا لگ سکتا ہے لیکن اندر سے یہ آپ کے لیے بہت بڑا ہوگا۔ 21 جون کے قریب جذباتی فضا بدل سکتی ہے۔ آپ اپنی توجہ باہر کے شور سے ہٹا کر اپنے اندر کے سکون کی طرف لا سکتے ہیں۔ یہ وقت آپ کو یاد دلائے گا کہ مستقبل صرف منصوبوں سے نہیں بنتا بلکہ صحیح جذباتی انتخاب سے بھی بنتا ہے۔ روحانی پیغام یہ ہے، کائنات آپ کو الجھا نہیں رہی، کائنات آپ کو دکھا رہی ہے کہ کون سا دہرایا جانے والا رویہ ختم کرنا ہے اور کس نئی سمت کو قبول کرنا ہے۔ جو چیز آپ کا سکون بار بار چھینتی ہے وہ محبت نہیں، سبق ہو سکتی ہے۔ جو چیز آپ کو بار بار اٹھاتی ہے، حوصلہ دیتی ہے اور اندر سے مضبوط کرتی ہے، وہ آپ کے راستے کا حصہ ہو سکتی ہے۔ جب ذہن اور روح ایک ہی اشارہ دیں تو اسے نظر انداز نہ کریں۔ اس ہفتے آپ کو ہر بات پر فوراً رد عمل نہیں دینا۔ کچھ باتوں کو ایک دن دیں، کچھ فیصلوں کو ایک رات دیں اور کچھ لوگوں کو اپنے عمل سے جواب دینے دیں۔
एक्वेरियस के लिए असल ताकत यही है कि आप जज्बात को समझते हुए भी अपने मयार से नीचे नहीं आते। अगर कोई ताल्लुक हकीकी है तो वो आपके सुकून के साथ चलेगा। अगर कोई मौका आपके लिए सही है तो वो सिर्फ दबाव नहीं देगा बल्कि अंदर से एतमाद भी देगा। इसलिए इस हफ्ते जल्दबाजी नहीं, समझदारी आपकी असल कामयाबी है। इस हफ्ते की लकी गाइडेंस: लकी डे 21 जून, सेंसिटिव डे 16 जून, लकी कलर सफ़ेद या हल्का नीला, लकी नंबर है 7, लकी फोकस है रवैयों को देखें और जल्दी रद्द अमल ना दें। इस हफ्ते का मुस्बत जुमला: मैं अपनी ज़िंदगी के दोहराए जाने वाले इशारों को समझता हूँ और अपनी तवज्जो सिर्फ उस सिमत में लगाता हूँ जहाँ इज्जत, सुकून और तरक्की हो। एक्वेरियस, अगर ये रीडिंग आपके दिल तक पहुंची है तो कमेंट में सिर्फ लिखें नया इशारा। वीडियो को लाइक करें ताकि ये पैगाम मज़ीद एक्वेरियस तक पहुंच सके। और अगर आप अपने साइन की अगली गहरी रीडिंग देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। एक्वेरियस, 15 जून से 21 जून के दरमियान जो कुछ बार बार सामने आ रहा है इसे मामूली ना समझें। कुछ इशारे अल्फाज में नहीं आते, कुछ जवाब वक्त देता है, कुछ हकीकतें रवैयों में ज़ाहिर होती हैं और कुछ फ़ैसले दिल बहुत पहले कर चुका होता है, बस इंसान इन्हें मानने में देर कर देता है। इस हफ्ते अपने अंदर के इशारे को सुनें, अपने सुकून को अहमियत दें, अपने मुस्तकबिल को संजीदगी से लें, क्योंकि इस बार एक नया इशारा आपकी पूरी सिमत बदल सकता है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।